हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, अपनी ज़िंदगी में एंजॉय कर रहे होंगे। मैं हूं आपके होस्ट सैयदा बीरा हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा चैनल ऑल इन वन। तो जैसा कि आप सब लोग जानते ही हैं कि मैं मुख्तलिफ़ टाइमिंग में ड्रामों के ऊपर अपने रिव्यूज़ देती रहती हूं, और आज का जो मेरा टॉपिक है वो जियो का ड्रामा महशर है। महशर 40 इकसात पर मबनी ये ड्रामा था, और इसके मेन कैरेक्टर्स में नीलम मुनीर और इमरान अब्बास थे। बहुत खूबी से उन्होंने अपने कैरेक्टर्स को निभाया, लेकिन मेरी समझ में नहीं आता है स्क्रिप्ट, इतने कमज़ोर स्क्रिप्ट के ऊपर ड्रामा जो है वो चलाना 40 इकसात। और मेरी समझ में नहीं आता स्टोरी इतनी ज़्यादा एक मतलब सुपर नेचुरल एक जो जिसे कहना चाहिए कि स्टोरी थी कि जिसमें ऐसा आम ज़िंदगी मेरा नहीं ख्याल कि कहीं होता होगा। बहरहाल नीलम मुनीर इतनी अच्छी अदाकारा, इतनी खूबसूरत अदाकारा, और हज़ारों लाखों उनके फ़ैन्स हैं। तो ऐसा स्क्रिप्ट लेकर उन्होंने मतलब कोई कमाल नहीं किया। वो इससे अच्छे ड्रामे को कास्ट मतलब साइन कर सकती थी और उसमें एक्टिंग कर सकती थी, सुपर डुपर हिट वो ड्रामा जाता। लेकिन मेरी समझ में नहीं आता कि ऐसी कमज़ोर स्टोरी को उन्होंने क्यों सिलेक्ट किया। ये एक ऐसी स्टोरी है कि अव्वल तो हमारी जो पब्लिक है वो इतनी महंगाई और लोड शेडिंग, गैस की, बिजली की, पानी की, इन सब की वजह से इतनी परेशान है, इतनी डिप्रेस रहती है, और उसमें ऐसे ट्रैजिक ड्रामे देखना और मज़ीद उनको डिप्रेशन में लेके जाने की बराबर है। तो हम चाहते हैं कि एंटरटेनमेंट वाले ड्रामे हों जिसमें बेशक थोड़े ट्रैजिक रोल हों, लेकिन उसमें एंटरटेनमेंट भी कहीं ना कहीं होनी चाहिए। और ये ड्रामे का एक फॉर्मेट होता है कि कहीं कोई रोल बहुत ज़्यादा स्लो दिखाया है, ट्रेजिडी उसके साथ दिखाई है, तो कहीं ना कहीं एक आध शॉट जो है वो कॉमेडी का ज़रूर डाला जाता है, जिसकी वजह से जो है वो ड्रामा आगे चलता है। लेकिन ये बोरिंग ड्रामा था, और मैंने अपनी लाइफ में, मेरा ख्याल है कि इससे ज़्यादा बोरिंग ड्रामा नहीं देखा। और इतनी अच्छी कास्ट के साथ इतनी कमज़ोर स्क्रिप्ट को लेकर चलना, मेरा नहीं ख्याल कि अगर इसकी कास्ट इमरान अब्बास और नीलम मुनीर नहीं होते तो शायद ये ड्रामा 2-4 एक साथ के बाद ही फ्लॉप होके बंद हो जाता। तो हमारे यहाँ एक ट्रेंड और चल चुका है ड्रामों के अंदर, अगर आप नोटिस करें तो, कि हर चैनल जो है वो जो भी ड्रामा लेकर आता है उसकी कोशिश ये होती है कि हीरोइन बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो, उसका रंग फेयर हो, उसकी हाइट अच्छी हो, चाहे उसको एक्टिंग आती हो या ना आती हो। अब मैं यहाँ अगर मिसाल देना शुरू करूँगी तो बहुत से लोगों को बुरा लग जाएगा, इसलिए मैं नाम नहीं लेना चाहती। लेकिन बहुत से फ्लॉप ड्रामे जो हैं वो उन हीरोइंस की वजह से, उन हीरो की वजह से जो है वो थोड़े मतलब कमर्शियली अच्छे चले गए हैं। लेकिन पब्लिक ये सब कुछ देखना नहीं चाहती। पब्लिक चाहती है कि आप जो है अच्छे ड्रामे लेकर आएँ जिसमें उनका जो माइंड है वो रिफ़्रेश हो, और किसी तरीके से उनकी जो टेंशन से भरी लाइफ है उसमें थोड़ा सा उनको रिलीफ मिले। नीलम मुनीर का जो कैरेक्टर इसमें दिखाया गया है, मेरी समझ में नहीं आता लिखने वाले ने क्या सोचकर लिखने की कोशिश की है। ऐसी साबिर, ऐसी लड़कियां आजकल के दौर में कहाँ होती हैं कि जो मतलब मोहब्बत के नाम पे पूरी ज़िंदगी अपनी दे देती हैं और उसके बाद वो दुनिया से चली जाती हैं, और सब्र शुक्र करते हुए उनकी पूरी लाइफ गुजर जाती है, वो किसी से शिकवा नहीं करती। तो और ऐसे लड़के, वो तो खैर उनकी मिसाल तो आजकल के ज़माने में भरी पड़ी है कि लोग बेवफाइयाँ करते हैं, एक बीवी के होते हुए 10 चक्कर चलाते हैं, और अपने आप को समझ रहे होते हैं कि जी वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअल जो है वो अपनी तरबियत को जो है वो वहाँ उजागर कर रहे होते हैं कि उनकी तरबियत किस माहौल में, किस अंदाज में हुई है, कि जो एक अच्छी माँ के साए में पलने वाले जो बच्चे होते हैं वो कभी भी बेवफाई नहीं करते, कभी भी औरत को नीचा दिखाने की कोशिश नहीं करते। और इस ड्रामे में बेसिकली जो दिखाया गया वो अना की बहुत ज़्यादा जो है वो मतलब इसमें दिखाया गया कि जी बहुत ज़्यादा अना है दोनों में। नीलम मुनीर को भी बहुत ज़्यादा अनापरस्त दिखाया है, और इमरान अब्बास को भी बहुत ज़्यादा अना का कैदी दिखाया गया है। तो ऐसी अना जो होती है वो हमेशा बहुत सारी ज़िंदगियों को तबाह कर देती है, जिसमें हम फ्लेक्सिबिलिटी अगर थोड़ी सी लेकर आ जाएं तो बहुत सी लाइफ जो है वो ट्रैजिक उससे बच सकती है। तो इस ड्रामे में भी कुछ इसी तरह का दिखाया गया कि अना के कोल में कैद
نہ وہ لڑکی نے کھل کر اظہار محبت کیا، نہ لڑکے نے اس کو اپریشیٹ کیا، اور وہ دونوں اس آس میں رہے کہ شاید پہل وہ کر لے گا اور وہ کر لے گی، کہ چکر کے اندر پورا ڈرامہ اینڈ ہو گیا، اور بعد میں پتہ چلتا ہے کہ جی دونوں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور ایک دوسرے کے بغیر رہ نہیں سکتے. لیکن کاش یہ ایسا بالکل سٹارٹنگ میں ہو جاتا تو کچھ میرا خیال ہے اسٹوری کچھ اور ہوتی. لیکن ڈرامہ چونکہ ایک ٹریجک اس پہ چلا، اور اس اسٹوری کو آگے بالکل اتنا سلو ٹیمپو کا یہ ڈرامہ تھا. میں تو حیران ہوتی ہوں کہ اتنے سلو ٹیمپو کے ڈرامے شاید جو ہمارے بچپن کے جو ہم دیکھتے تھے، جس میں خالدہ ریاست اور امجد اسلام امجد کے لکھے ہوئے ڈرامے بہت سلو ٹیمپو پہ چلتے تھے، اور 2 یا 3 ایکٹر کے اوپر، اداکاروں کے اوپر جو کہ پورا ڈرامہ بیس ہوتا تھا، اور وہ مطلب طویل دورانی کے ڈرامے کہلاتے تھے جو ہم بچپن میں کبھی دیکھتے تھے. تو وہ اتنے سلو ٹیمپو کے ڈرامے ہوتے تھے، اور وہ اس وقت چونکہ ٹرینڈ اتنا زیادہ، میڈیا اتنا زیادہ فاسٹ نہیں تھا، ہم لوگ شاید اتنے اویئر نہیں تھے، اور ہمیں دنیا کا نہیں پتہ تھا کہ دنیا میں کس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں. اور پھر جیسے جیسے ٹرینڈ چینج ہوتے ہیں کپڑوں کے، فرنیچر کے، گھروں کے، گاڑیوں کے، اسی طرح ڈراموں میں بھی تبدیلیاں آتی جاتی ہیں. اور جس طرح کی چیزیں دنیا میں چل رہی ہیں، ہم ڈراموں میں وہی سب کچھ دکھا رہے ہوتے ہیں، اور ہم شوق سے پبلک اس کو دیکھ رہی ہوتی ہے. تو اس نئے دور کے اندر ایک ایسا پرانا ماحول کریٹ کرنا کہ ایک عورت نے وفا کی دیوی بن کر جو ہے پوری لائف ایک شخص کے نام پر گزار دی، اور اس نے طلاق کا دھبا اپنے اوپر نہیں لگنے دیا، بلکہ وہ ایک میرڈ عورت کی زندگی جو ہے وہ جی کر اور اس دنیا سے چلی گئی، تمام دکھ اپنے سینے میں چھپا کر. تو یہ اسٹوری بیسکلی اگر دیکھا جائے تو بہت ساری اس میں خامیاں ہیں، بہت ساری برائیاں ہیں اس کے اندر، کہ جی عمران عباس کو ایک اتنی خوبصورت، اتنی اچھی پڑھی لکھی اور شریف خاندان کی، جس کے باپ کا بے انتہا اس کے اوپر احسانات کا بوجھ تھا، اور ایسے میں انسان شرم سے سر نہیں اٹھاتا. لیکن کچھ لوگ اتنے مطلب کیا کہنا چاہیے کہ احسان فراموش ہوتے ہیں، کہ جو کسی کے کیے ہوئے احسانات کو چند سیکنڈ، چند لمحوں میں بھول جاتے ہیں، اور اپنی زندگی کی ان کو صرف پرواہ ہوتی ہے، باقی سب کی محبت وہ سائیڈ میں رکھ کر صرف اپنے بارے میں سوچتے ہیں. اور میں حیران ہوتی ہوں کہ جب ایک ایسے ماحول میں پرورش پائی جہاں بہت اصول پسند اور بہت رکھ رکھاؤ والے لوگ تھے، اور پھر باہر جانے کے وہ ان کی بیٹی کے ساتھ اس کا سلوک بہت برا دکھایا، اور بعد میں باہر جانے کے بعد جی وہ اگر پتھر اٹھا رہی ہیں تو جی وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے یہاں مرد عورتوں کو یہ کام نہیں کرنے دیتے، ہمارے یہاں مرد جو ہے عورت کو باہر جانے نہیں دیتے، ہمارے یہاں عورت کی بہت عزت کی جاتی ہے. تو وہ عزت اس وقت کہاں چلی گئی تھی جب شادی کر کے آپ جو ہے وہ دوسرے ملک آئے، اور وہاں اس لڑکی کو آپ بھول گئے، اور پھر اس کے بعد آپ نے پلٹ کر اس کی قبر نہیں لی، اور بعد میں جب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ جی وہ ایسے مرض میں مبتلا ہے، تو پھر آپ کو خیال آتا ہے کہ جی کہیں نہ کہیں آپ کے دل میں اس کے لیے بے پناہ محبت تھی، اور وہ محبت کا اظہار آپ نے صرف اس وجہ سے نہیں کیا کہ آپ کے ذہن میں تھا، یہ کمپلیکس تھا کہ جی اس نے ساری زندگی آپ کو جو ہے وہ نیچا دکھایا ہے، کبھی تعلیم کے اندر، کبھی کسی ٹیلنٹ کے اندر، اور آپ ہمیشہ جو ہے وہ نگلیکٹ ہوتے رہے اس معاملے میں کہ آپ نے محنت نہیں کی، اور آپ جو ہے وہ اپنے جو کمزوریاں تھیں آپ نے اس کو چھپانے کے لیے، اپنے آپ کو برتر ظاہر کرنے کے لیے اس عورت کو اتنا زیادہ نگلیکٹ کیا کہ آپ کی اپنی زندگی بھی برباد ہوئی، اور اس لڑکی کی تو زندگی برباد ہو ہی گئی. تو یہ ڈرامہ بیسکلی اگر دیکھا جائے تو چند اقساط سے زیادہ چلنے والا ڈرامہ نہیں تھا جس کو 40 اقساط پر کھینچا گیا. آئی ہوپ کہ آئندہ جب بھی جیو کوئی ڈرامہ دے گا تو میں چاہوں گی کہ بہت اسٹرانگ اسکرپٹ اس کا ہونا چاہیے، اچھا رائٹر سے آپ لکھوائیں، اور پبلک کو جو ہے وہ ایسے روتے بسورتے ڈرامے نہ دیں خدا کے لیے، کیونکہ ہماری زندگیاں پہلے ہی بہت ساری جو ہے پریشانیوں کا شکار ہیں، تو پبلک یہ سب کچھ نہیں چاہتی. میرا خیال ہے کہ آپ میری رائے سے اتفاق کریں گے. اگر آپ کو اچھا لگتا ہے تو میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے، تاکہ جو ہے آپ کو آنے والی میری ویڈیوز ضرور ملتی رہیں، اور میری ویڈیو آپ کو کیسی لگتی ہیں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے اجازت دیں اگلی ویڈیو تک کے لیے. جب تک کے لیے اللہ حافظ.